जन्नत भी गवारा है मगर मेरे लिए है कातिब तकदीर में मदीना लिख दे ताजदारे हरम हो निगाहे करम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये कौन सा महीना है? आय हाय हाय, देखो मुझे नहीं पता कौन सा महीना है ये कौन सा महीना है, कमेंट में बताइएगा। आय प्यार से इस तरह लिखना है आपने। दोस्तों, अल्लाह ताला की ज़ात से मैं शुरू में तो दुआ करता हूं कि अल्लाह अपने नबी हजरत मोहम्मद के वास्ते, ये मेरी बहन है या ये मेरा भाई मुझे देख रहा है, मौला इसकी तकदीर पलट दे। जो इसको दुख है, परेशानियां, मेरे मौला ले ले, तुझे तेरी रहमत का वास्ता, परवरदिगार तुझे तेरे प्यारों का वास्ता। एक नबी थे, उनसे किसी बंदे ने पूछा, मुझे नाम भी याद है लेकिन अभी हवाला नहीं है ना तो नाम नहीं ले रहा मैं। किसी एक नबी थे, उनसे किसी ने पूछा कि ए अल्लाह के नबी हमें बताइए, हजूर की बात नहीं है, ये पहले को नबी है, कि अल्लाह के नबी हमें बताइए कि अगर हमें अल्लाह को ढूंढना हो तो कहाँ ढूंढे हैं? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह को अगर तू ढूंढना है ना तुमने, तो फिर टूटे हुए दिलों में ढूंढ। अब यहां पर यह सवाल पैदा होता है कि अगर अल्लाह उनके दिलों में मिलता है तो फिर वो उनके दिल टूटे क्यों हैं? ये सवाल है ना। मैं बताता हूं, देखो जिन लोगों के दिल टूट चुके होते हैं दुनिया से, परेशानियां, बेबसियां, लेकिन वो फिर भी अल्लाह से शिकवा नहीं करते। वो नहीं कहते कि मेरा वजीफा कामयाब नहीं होता है, नहीं कहते। टूट जाता है दिल। कुदरती इंसान है बंदा। ये जो बंदा है ये गोश्त पोश्त का लोथरा है, इसमें रूह है, जहर है। जितना भी अल्लाह वाला होगा उसके दिल में कुछ ना कुछ तो मलाल आएगा, टूटेगा। तो फिर भी जब वो अल्लाह की नाशुक्री नहीं ना करते तो फिर अल्लाह उनके दिलों में होता है। बस डरो उस वक़्त से कि जब तुम उनकी बदवा का शिकार ना हो जाओ, और ढूंढो वो वक़्त कि वो तुम्हारे लिए एक बार आमीन कह दें। क्यों मैं कहता हूँ कमेंट किया करो। उनमें से किसी बंदे ने आमीन कह दिया, तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा। तो मैं ये कहना चाहता था, जो मैं ये सारी बहस मबासा कर रहा हूँ, वजीफा बताता हूँ कि इस मुबारक महीने में अगर देखो, जब तुम अल्लाह के उन टूटे हुए लोगों के लिए भी दुआ करो, स्पेशल जो वजीफा ये है, इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर, कि बेशक अल्लाह हर एक शय पर, हर एक चीज पर कुदरत रखता है। हालांकि वो टूटे हुए दिल जो हैं, जिनके लिए हम दुआ करेंगे और हमें हमारी जो भी हाजत है वो मिल जाएगी इंशाअल्लाह ताला। उनका दिल अल्लाह चाहे तो ना टूटे, लेकिन अल्लाह चूंकि हर चीज पे कुदरत रखता है, और फिर अल्लाह ने उन्हें वो इनामात देने हैं कि जिनका तसव्वुर इस दुनिया में रहने वाला कोई नहीं कर सकता। तो ये दौलत की बादशाह तस्बीह है। इंशाअल्लाह ताला इसी महीने अल्लाह आपको रिजल्ट देगा, आप अमीर हो जाओगे अगर अल्लाह ने चाहा तो। अगर अल्लाह ने चाहा तो आपकी जितनी बेबसियां हैं वो खत्म हो जाएंगी। अगर अल्लाह ने चाहा तो आपके जो रुके हुए काम है इसी महीने पूरे होंगे इंशाअल्लाह ताला। तो ये अमल है इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर। दोस्तों, ये अमल जो मैं आपको बताने लगा हूं, इसकी खास इजाजत हजरत साहब के लिए लेने के लिए एक लाइक कर दें, एक लाइक करें, और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो ताकि हमारी हर वीडियो मिले, और एक कमेंट कर दिया करें ताकि आपको अमल की इजाज़त हो जाए। और कोई हमारा, यानी ये बक्स नज़र आ रहा है, डब्बा, और हमारा कोई डब्बा नहीं है जिसमें आप पैसे डालोगे, कोई नहीं है जी। तो आपको चाहिए कि बस लाइक कर दिया करो, ये खुशी मिल जाती है, और इससे थोड़ी सी वीडियो तो आगे भी जाती है लोगों तक। मेरा मकसद पता क्या होता है, मेरा मुतमाई नज़र ये होता है कि बाकी लोग भी इससे फ़ायदा हासिल करें। तो दोस्तों, अमल इस तरह है कि इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीर। मैंने आज तक, मैं जिंदगी में दुकानदार रहा हूं बड़ी मुद्दत, मैंने कम से कम 28 से 30 साल दुकान की हुई है जी। तो अभी 10 एक साल हुए ख़त्म कर दिए। तो मैं आपको पता क्या बताना चाहता हूं, यानी कि मैंने बड़ी दुकानों पर देखा है। मिसाल के तौर पर आपको दुकान का सामने जो शटर होता है, जो ऊपर करते हैं,
اس پر نام لکھا ہوتا ہے کسی نہ کسی. مثال کے طور پر میری دکان کا نام تھا عمران جرنل سٹور، تو لکھا ہوتا تھا. اچھا، میں نے کئی دکانوں کے شٹر دیکھے ہیں جن پر لکھا ہوتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر. میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایسا ایک بندہ مجھے نہیں ملا. آپ کو ملا تو مجھے بتانا کہ جس نے اپنی دکان پر سامنے ان اللہ علی کل شیء قدیر لکھ دیا اور پھر وہ اس کو گاہک نہ آئے، اس کو پیسہ نہ ملے، اس کو برکت نہ ملے، یا اس کو نظر بد لگے، معاذ اللہ، اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں، یا کوئی جادو ٹونا کرے. نہیں ہوتا. یاد رکھیں کہ ایک بار پتہ ہے میرے والد صاحب نے، ہم جا رہے تھے کسی اور شہر میں، کوئی شادی تھی، سارے جا رہے تھے، تو میں نے کوئی پتہ نہیں باتوں میں شک کا اظہار کیا کہ یہ تو چوری نہ ہو جائے کدھر ہیں. کہنے لگے نہیں ہوتی، اس گھر میں نہیں ہوگی. تو میں نے پوچھا وجہ، یہ کیا آپ کہہ رہے ہیں، یہ تو ایک قسم کا تکبر کے زمرے میں نہیں آ جاتا. کہنے لگے نہیں تکبر نہیں کر رہا، میں اللہ پر اعتبار کر رہا ہوں. وہ اس لیے کہ میرے گھر کے باہر میرا نام لکھا ہے اور میرے نام کے اوپر لکھا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور یہ بات نہیں ہے کہ جس گھر میں بسم اللہ لکھی تھی وہاں چوری نہیں ہوئی. یہ تو اپنے یقین کی بات ہے نا. اور وہ کہتے ہیں نا پیر وڈا کے یقین، تو جس میں اتنا یقین ہو نا تو اللہ کے فرشتے کھڑے ہو جاتے ہیں، کوئی چوری کرنے کی جرت نہ کر پائے. اسی طرح ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے جی، جو جن دکانوں پر لکھا ہے وہاں پر اللہ تعالیٰ کے ایسے فضل ہیں کہ کوئی سوچ نہیں سکتا. تو بہرحال میں آپ کو عمل بتاتا ہوں. آپ سے گزارش ہے لائک کر دیں، محل میں کہہ چکا ہوں، ٹھیک ہے. چینل بھی سبسکرائب کریں، کمنٹ بھی کر دیں. دوستو یہ مہینہ بڑا مبارک چل رہا ہے، ٹھیک ہے. رمضان اب جا رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ ختم ہونے کی طرف جا رہا ہے. تو آپ کو چاہیے کہ آپ کم از کم ہر نماز کے بعد ایک تسبیح، ٹھیک ہے جی، 100 بار، 100 ٹائم، ان اللہ علی کل شیء قدیر، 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 ان اللہ علی کل شیء قدیر. یعنی کہ ہر نماز کے بعد تو پڑھے. اور کوشش کریں کہ اگر آپ کی کوئی شاپ اونر ہیں، آپ شاپ کیپر ہیں، آپ کی دکان ہے، ٹھیک ہے، اگر کہیں ملازم ہے تو پھر تو ظاہر ہے مالک کوئی اور ہے. اگر آپ شاپ کیپر ہیں، آپ کو چاہیے کہ اپنی دکان پر کسی بائر، ٹھیک ہے، پینسل سے لکھ لیں. کسی پینٹر سے نہیں لکھوانا تو پینسل سے لکھ لیں، لکھ کر لگائیں. اور نیت پتہ کیا کریں، یا اللہ ساڈے سارے کام ٹھیک ہو جائیں. تم چند دن میں دیکھو گے کہ رب نے کرم کر دیا. صرف ایک چیز اپنے پاس رکھنا. کیا؟ یہ کیا ہے جذبہ جنوں تو ہمت نہار، جستجو جو کرے وہ چھوئے آسمان. یاد رکھنا کہ اپنے پاس اعتماد کی دولت رکھو. یقین کا ایک خزانہ تمہارے پاس ہو. کبھی نہیں ہو سکتا کہ تمہارا دامن خوشیوں سے، رحمتوں سے، پیسے سے، دولت سے، رزق سے خالی رہ جائے. کبھی نہیں ہوگا. تو پڑھائی بھی یعنی 100 بار ہر نماز کے بعد پڑھتے جائیں. ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ علی کل شیء قدیر. یہ پڑھیں اور پھر اس کا کمال دیکھیں. اور خاص کر جمعرات کے دن یا جمعے کے دن، ان 2 دنوں کے اندر، یہ ویسے بتا رہا ہوں، اب ضروری نہیں یہاں یہ جمعرات کو میں نے شیئر کیا ہے، آگے اپنی آنے والی زندگی میں یاد رکھیں کہ کوئی بھی چیز اس تھوڑی سی بانٹ دیا کریں. ان اللہ علی کل شیء قدیر 100 بار پڑھ کے دم کر دیا کریں. تمہاری زندگی سدھر جائے گی انشاءاللہ. دینے والی ذات اللہ کی ہے، کسی بندے نے نہیں دینا، میں نے نہیں دینا، صرف اللہ دیتا ہے. کس کے صدقے؟ دعا، پریئر کے صدقے، جی، وظائف کے صدقے، وظیفے کے صدقے. آمین. تو جتنے لوگوں نے یہ ویڈیو پوری دیکھی ہے، اللہ پاک ان پر کرم فضل کی بارش کر دے. ٹھیک ہے جی. ان اللہ علی کل شیء کا ورد کریں ہر نماز کے بعد 100 بار، انشاءاللہ بگڑیاں بن جائیں گی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.